बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, मैं पाकिस्तान से आपका होस्ट मोहम्मद वकास। तमाम तारीफ़ ज़ात पाक की जिसने ये कनात तख्लीक की और दुरूद व सलाम आखिर ज़मान नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पाक पर जिनकी वजह से ये कनात तख्लीक की गई। नाज़रीन, आज की वीडियो में हम बात करेंगे एक अल्लामा आसिम सैंधी साहब का वीडियो क्लिप है जो उन्होंने इंतज़ामिया को क्या की है, वार्निंग दी है गड़ी शाहू की, वो आप यहाँ पर मुलाहिज़ा फरमा सकेंगे, सुन सकेंगे। इसके साथ साथ अल्लामा खादिम सैयद रिजवी एजुकेशन फाउंडेशन का एक बहुत बड़ा कारनामा जिसमें सैकड़ों पाकिस्तानी जो तलबा तलबात है उन्होंने इस सर्विस से खिदमात हासिल करते हुए बहुत सी यूनिवर्सिटीज़ में दाखिले लिए हैं। ये भी आप इस वीडियो के अंदर जो है वो जान सकेंगे। इसके साथ साथ तहरीक लबैक पाकिस्तान और अल्लामा खादिम सैयद रिजवी रहमतुल्लाह के मौके पर 3 प्रोजेक्ट जो है वो लॉन्च करने जा रही है। वो प्रोजेक्ट कौन कौन से हैं ये भी आप इस वीडियो के अंदर जो है वो जान सकेंगे। चैनल पर नए तो इसको लाजमी सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें और कमेंट्स भी करें। जितनी बहन भाई देख रहे हैं ये आपसे रिक्वेस्ट है। तो सबसे पहले आप ये अल्लामा आसिम सैयद रिजवी साहब का ये वीडियो क्लिप सुनिए, फिर हम इसको बाद में बात करते हैं। Constitution of Pakistan. Constitution of Pakistan under Article 260 sub clause 3. All Pakistan Penal Code ज़ेर दफा ताज़ीरात पाकिस्तान 298 A B C ये बिल्कुल साफ दर्ज है कि कादियानी अपने आप को मुसलमान नहीं कह सकता। भारत में मुसलमानों की कोई एक्टिविटी सरगर्मी नहीं कर सकता। वो मीनार में राम नहीं लगा सकता, वो अजान नहीं कर सकता। बात खत्म है। हाँ, बाकी पुलिस वाले जो तुहानू किसी की डरी मारी जाती है ना तो फिर सानू दसो अगर राह अंदर कोई रुकावट है जो तुहानू कानून का अमल दरामद नहीं करन दे रहा तो सानू दसो, असि उहदे नाल मुक लैणे ठीक है, लेकिन इस तरह नहीं होना। हाँ बिल्कुल, क्यों जी सारे गिर नहीं गए, भी गिरना है इंशाअल्लाह। मैं तुहानू हकीकत दसा जी, पता चनियोट सरगोदा है सारा रफा इन्हां दा गढ़ है, ठीक है। मैं उस दिन 30 तारीख ਨੂੰ तकरीर की है जी सरगोदा, ठीक है, ते 3 तारीख ਨੂੰ उन्हां दे कबरां दे खुतबे कादियानी ने आपस सुट दिते। बेशक बस पसूर डेडलाइन खत्म हो रही सी, जैसे कल खत्म होनी है, आज रात जलसा है। यही टाइम सी, रात 11 बजे पसूर तकरीर करके गया तो डिप्टी ने उधर क्या, मैं क्या टाइम तुम कोई नहीं टाइम कोई कल तुम्हारी डेडलाइन खत्म है। उसके बाद रिजवी साहब का शेयर किया आपने मुलाहिज़ा फरमाया जिसमें अल्लामा आसिम सैयद रिजवी साहब ने जो गड़ी शाहू के इंतजाम में उनको वाज़ेह तौर पर बार बार करें कि भाई आप आइन और कानून के ऊपर इम्प्लीमेंट करें, आप करके दिखाएंगे, आपका हक बनता है। अगर आप नहीं करेंगे तो फिर हमें अमल दरामद कराने का वो तरीका, वो रास्ता जो है ना वो आता है। अब यहाँ पर जो तहरीक लबैक पाकिस्तान की उंगली उठाएगा, अगर कोई इंसिडेंट होता है तो वो इस चीज़ का खुद जिम्मेदार होगा, क्योंकि अल्लामा साद हुसैन रिजवी साहब और तहरीक लबैक पाकिस्तान की दीगर जो क़यादत है वो सबसे पहले एक कानूनी और लीगली जो रास्ते है वो इख्तियार कर रहे हैं। उसके बाद आप देखें कि तहरीक लबैक पाकिस्तान जो है ना कोई एक्शन लेती है और वो सबसे पहले इंतज़ामिया के पास जाते हैं कि एप्लीकेशन लेकर, और ये इंतज़ामिया का फ़र्ज़ है कि फिर वो इसके ऊपर क्या करे, इम्प्लीमेंट करे। इसके बाद नाज़रीन आप ये देख सकते हैं कि यहाँ पर अल्लामा खादिम सैयद रिजवी रहमतुल्लाह अलैह के नाम से एक एजुकेशन फाउंडेशन बनाई गई जिससे ऑनलाइन भी और बहुत से सिटीज़ के अंदर, डिस्ट्रिक्ट के अंदर ये इदारे जो है ना वो ओपन किए गए जिससे आप बरे रास्त जाकर क्या कर सकते हैं, खिदमात हासिल कर सकते हैं, आप टेस्टों की जो है ना वो तैयारी कर सकते हैं। मुख्तलिफ क्लासेस के जो टेस्टों की तैयारी है वो आप यहाँ पर जाकर कर सकते हैं, जिसमें ख़वातीन हो गई, मर्द हो गए, यानी लड़कियाँ और लड़के सब जो हैं वो इसमें बढ़कर जो है वो हिस्सा ले रहे हैं। और इसके साथ साथ इससे ये फ़ायदा है कि ये फाउंडेशन आपको फ्री में स्किल्स भी सिखाती है, सब चीज़ें फराहम करती है, आपके टेस्टों की तैयारी भी करवाती है, आपसे फीस जो है वो नहीं ली जाती। आप दीगर अगर इदारों में जाएं किसी भी टेस्ट की तैयारी करने के लिए तो आपसे होता क्या है कि हज़ारों की ऐसे समझेंगे हज़ारों रुपए फीस की मद में लिए जाते हैं कि आप हमें इतनी हज़ार देंगे मंथली, हम आपकी जो है ना वो इस यानी जो मुख्तलिफ पाकिस्तान के अंदर जो प्रोजेक्ट होते हैं या जो क्लासेस होती हैं या डिग्री हासिल करने के लिए जो भी शुरू होते हैं वहाँ की क्या की जाती है, तैयारी कराई जाती है और हज़ारों रुपए जो है वो 1 मंथ के लिए जाते हैं। और 2-3 मंथ के अंदर अंदर जो बहुत से इदारे हैं
وہ بچوں کی تیاری کی، لیکن علامہ خادم حسین رضوی رحمۃ اللہ علیہ کا جو ایک فاؤنڈیشن بنائی گئی ہے اس میں کیا کیا جاتا ہے کہ فری میں ان کی تیاری کرائی جا رہی ہے، جس میں بچے اور بچیاں بڑھ چڑھ کر حصہ لے رہے ہیں، اور اب تک سینکڑوں کی تعداد میں بچے اور بچے جو ہیں وہ ٹیسٹ کی تیاری کر کے پاکستان کی مختلف یونیورسٹیز میں جو تعلیمی ادارے ہیں ان میں کیا کر چکے ہیں، داخلے لے چکے ہیں، داخلے حاصل کر چکے ہیں۔ تو یہ خدمات کا کارنامہ جو ہے وہ کس نے سر انجام دیا ہے؟ یہ تحریک لبیک پاکستان کے جو یہ ادارہ بنایا گیا، یعنی علامہ خادم حسین رضوی رحمۃ اللہ علیہ کی جو نام سے فاؤنڈیشن بنائی گئی ہے، یہ اس فاؤنڈیشن کا کیا ہے کارنامہ ہے، اور اس کے اوپر ہم ان کو جتنے بھی اپریشیٹ کریں کم ہے کہ وہ اپنے پاکستانیوں کو اوپر لانے کے لیے پاکستانیوں کو ایک انقلاب برپا کر رہی ہے تحریک لبیک پاکستان، اس میں کوئی شک نہیں ہے، کیونکہ غریب لوگ بہت سے ہوتے ہیں جو اتنی فیس آگے سے پے نہیں کر پاتے، جس سے ہوتا کیا ہے کہ ان کی تعلیمی یا وہ آگے بیچارے کسی بھی محکمے کے اندر یا ادارے کے اندر درخواست بھی نہیں دے سکتے، کیونکہ وہ پہلے ادھر تیاری کریں گے پھر ادارے کے اندر فیس پے کریں گے، تو اس طرح وہ معاشی طور پر کمزور ہوتے ہیں، ایسا نہیں کر سکتے۔ تو یہ ادارہ جب سے بنا ہے تو لوگوں کو کافی جو ہے وہ سہولیات میسر ہو چکی ہیں۔ اس کے بعد ناظرین ہم بات کرتے ہیں ارباب رضوی صاحب کی۔ یہ KHR یعنی خادم حسین رضوی رحمۃ اللہ علیہ کی جو فاؤنڈیشن ہے اس کے اسٹوڈنٹ ہے۔ اب یہ 3 کام کرنے جا رہے ہیں۔ نمبر 1، یہ AI کی مدد سے ایک انہوں نے رپورٹ بنایا ہے، اس کو لانچ کریں گے کہاں پر؟ عرس علامہ خادم حسین رضوی رحمۃ اللہ علیہ کے موقع پر۔ نمبر 2، یہ AI کی مدد سے رپورٹ تیار کریں گے علامہ خادم حسین رضوی رحمۃ اللہ علیہ کے عرس کے موقع پر کیا ہوگا، یہ ایسے سمجھے کہ لانچ کیا جائے گا۔ پھر AI کی مدد سے انہوں نے جو ایک راکٹ یعنی میزائل جو ہے وہ بنایا AI کی مدد سے، اور اس کو بھی لانچ کیا جائے گا کہاں پر؟ عرس علامہ خادم حسین رضوی رحمۃ اللہ علیہ کے موقع پر۔ تو یہ ارباب رضوی صاحب وہ نوجوان ہیں، ٹیلنٹڈ نوجوان ہیں جو یہ کارنامہ سر انجام دے رہے ہیں، اور یہ بتا رہے ہیں لوگوں کو کہ بھائی تحریک لبیک پاکستان کے اسٹوڈنٹ میں طلباء میں کسی بھی ٹیلنٹ کی کمی نہیں ہے۔ آپ دیکھیں گے کہ یہ راکٹ کی جو پالیسی ہے یا یہ جو ٹیکنالوجی ہے جو انہوں نے ایک ایجاد کی ہے کی مدد سے، اس سے آپ بہت سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں، یعنی ایک آپ اپنے ملک کی دفاع کو، یہ میں ایک ویسے کر رہا ہوں، دفاع بھی مضبوط کر سکتے ہیں۔ یہ اس بچے کا کارنامہ ہے کہ اس نے اپنے ذہن سے ذہانت سے یہ کارنامہ جو ہے نا وہ سر انجام دیا ہے، اور اس سے آپ فلسطینیوں کی بھی مدد کر سکتے ہیں، ہیلپ کر سکتے ہیں۔ لیکن ہوگا کیا کہ اس بچے کا راستہ روکا جائے گا۔ راستہ کون روکے گی؟ وہ ہماری گورنمنٹ روکے گی، وہ اس کو روک کے دکھائے گی کہ نہیں ایسا آپ لوگ نہیں کر سکتے۔ اور پھر رپورٹ سے آپ کیا کر سکتے ہیں؟ رپورٹ سے آپ بہت سے کام لے سکتے ہیں۔ آپ اپنی روزمرہ کی زندگی میں بہت سی جو ایکٹیویٹیز کرتے ہیں وہ بھی کام آپ رپورٹ کی مدد سے لے سکتے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ اور بھی بہت سے جو کام ہیں وہ آپ کر سکتے ہیں، لے سکتے ہیں، یعنی اس طرح سے آپ بہت سے جو کارنامے وہ سر انجام دیں۔ اور اس یہ جو کریڈٹ ہے وہ صرف اور صرف علامہ خادم حسین رضوی رحمۃ اللہ علیہ کے ان ہونہار اسٹوڈنٹوں کو جاتا ہے کہ جو بلا تفریق جو ہے وہ یہ کارنامہ سر انجام دے رہے ہیں بغیر کسی حکومتی ہیلپ کے۔ یہ اپنے مدد آپ کے تحت، یہ بات آپ اپنے ذہنوں میں رکھیے کہ تحریک لبیک پاکستان کے یہ نوجوان جو ہے یہ اپنی مدد آپ کے تحت یہ سارے کے سارے جو کارنامے ہیں وہ سر انجام دے رہے ہیں۔ اور اس طرح تحریک لبیک پاکستان یہ جو اسٹوڈنٹ ہیں یہ عرس علامہ خادم حسین رضوی رحمۃ اللہ علیہ کے موقع پر یہ 3 پروجیکٹ جنہوں وہ لانچ کریں گے انشاءاللہ۔ اس پر میں جاؤں گا جب یہ لانچ کر رہے ہوں گے، صاف ظاہر ہے اس کی ایک سرمنی ہوگی، تقریب ہوگی وہاں پر، تو وہاں پر جو ہے نا اس کا ہم جو ہے نا وہ وزٹ بھی کریں گے، دیکھیں گے۔ اور جس اسٹوڈنٹ نے یہ کارنامہ سر انجام دیا ہے ارباب رضوی صاحب، کوشش کریں گے کہ ان کا انٹرویو بھی لیں، اور اس انٹرویو سے ان سے سوالات پوچھیں گے کہ بھائی آپ کو کتنی عرصہ لگا، آپ نے کتنی ٹائم میں یہ ایکسپیرینس جو تھا وہ کیا، پھر اس کو آپ سامنے لے کر آئے، حکومت کی جانب سے آپ کی کیا ہیلپ کی گئی، TLP کی قیادت کی جانب سے آپ کو کیا ہیلپ کی گئی۔ تو یہ وہاں پر جو ہے نا وہ باتیں ہوں گی، اور وہ لازمی طور پر ان باتوں کو شیئر کریں گے اور قوم کو بتائیں گے کہ ہم نے یہ کارنامہ کتنی مشکلات کے بعد جو ہے نا وہ سر انجام دیا۔ تو یہ ساری کی ساری جو باتیں ہیں وہ آپ لوگوں کے ساتھ
علامہ خادم حسین رضوی رحمۃ اللہ علیہ کے اس پر شیئر ہوں گے. اپنا خیال رکھیے گا, ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ